नहमदुहु व नसल्ली व नसल्ली अला रसूलिल नबील करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज आपके सामने मैंने जो मौजू रखना है वो जिन्नात कत्ल भी करते हैं, ये मौजू है। और मौजू पढ़ने से पहले मैं आप सबसे गुजारिश करता हूँ कि ये वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपके एक शेयर की वजह से किसी तक ये इल्म पहुँच गया, अगर उसको फ़ायदा हो गया तो आपको भी इसका अजर व सवाब मिलेगा। सदका जारिया और सवाब की नीयत से ज़्यादा शेयर करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम अब अपने मौजू की तरफ बढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिन्नात कत्ल भी करते हैं। बाज़ औक़ात मुसलमान जिन्नात बदकार इंसानों को सजाएं भी देते हैं। चुनाचे इब्न अकील किताबुल फ़नून में फरमाते हैं, हमारा एक मकान था जब जो भी इसमें रहता और रात क़याम करता तो सुबह को इसकी लाश ही मिलती। इब्न अकील किताबुल फ़नून में फरमाते हैं, हमारा एक मकान था जो भी इसमें रहता और रात क़याम करता तो सुबह को इसकी लाश मिलती। यानी हमारा घर था, उसमें रहता था, सुबह उसकी लाश मिलती थी। एक मरतबा एक मगरबी मुसलमान आया और इसने इस मकान को पसंद करके खरीद लिया। यानी एक मगरबी मुसलमान आया, मगरब की तरफ से एक मुसलमान आया, उसने आकर ये मकान खरीद लिया, उसको पसंद आया, उसने खरीद लिया, वहाँ रात बसर की और सुबह को बिल्कुल सही सलामत रहा। यानी वो रात बसर की और सुबह बिल्कुल सलामत बाहर निकला। इस बात से पड़ोसियों की को ताज्जुब हुआ। वो शख्स इस घर में काफ़ी अरसे तक मुकीम रहा, फिर कहीं चला गया। जब इससे इस घर में सलामत रहने का सबब पूछा गया तो इसने जवाब दिया, जब मैं इस घर में रात गुजारता तो इशा की नमाज के बाद कुरान करीम की तिलावत किया करता है। यानी मैं इस घर में जब रहता तो मैं अपनी नमाज इशा की नमाज के बाद कुरान करीम की तिलावत किया करता। कुरान करीम की तिलावत किया करता। एक बार पुरस्कार नौजवान ने कुएं से बाहर निकलकर मुझे सलाम किया। यानी इस पुरस्कार नौजवान ने कुएं से निकलकर मुझे सलाम किया और मैं डर गया। वो कहने लगा, डरो डरो मत, मुझे भी कुछ कुरान करीम सिखाइए। चुनाचे मैं उसे कुरान करीम सिखाने लगा। मैंने उससे पूछा, इस घर का क्या किस्सा है? इसने बताया, हम मुसलमान जिन्नात हैं, हम कुरान पाक की तिलावत भी करते हैं और नमाज भी पढ़ते हैं। इस घर में अक्सर बेशतर शराबी और बदकार लोग रहने के लिए आए, इसलिए हमने गला घूंट कर इनको मार डाला। मैंने इससे कहा, रात में आपसे डर लगता है, बराए कराम दिन में तशरीफ़ लाया करें। इसने कहा, ठीक है। चुनाचे वो दिन में कुएं से बाहर आता और मैं उसे पढ़ाता। यानी वो मगरबी मुसलमान फरमाता है कि मैं आप इशा के बाद अपने घर में कुरान पाक की तिलावत करता था। अचानक कुछ दिन गुजरे तो एक पुरस्कार नौजवान कुएं में से निकला और उसने मुझे सलाम किया और मैं सलाम किया। मैंने डर गया। तो उसने कहा कि डरो मत, मैं एक मुसलमान जिन्न हूँ, तुम कुरान पढ़ रहे हो, मुझे भी कुरान सिखाओ। तो मैंने उसे कुरान पढ़ना सिखाया। वो मुसलमान कह रहा है, मैंने उसे कुरान पढ़ना सिखाया और मैंने उससे कहा कि मुझे रात को डर लगता है, आप सुबह आया करें, बराए कराम दिन में तशरीफ़ लाया करें। इसने कहा, ठीक है। चुनाचे वो दिन में कुएं से बाहर आता और मैं उसे पढ़ाता। यानी वो दिन में कुएं से बाहर आता तो मैं उसे पढ़ाता। एक मरतबा ऐसा हुआ कि वो जिन मुझसे कुरान सीख रहा था कि एक अमलियात करने वाला मोहल्ले में आया और सदाएं लगाने लगा। यानी एक दिन वो जिन कुरान मजीद मेरे पास पढ़ा, वो मगरबी मुसलमान कह रहा है कि एक दिन जिन मेरे पास कुरान पाक पढ़ रहा था कि एक अमलियात करने वाला मोहल्ले में आया और सदाएं लगाने लगा कि मैं सांप के डसने में नज़रबंद और सेब का दम करता हूँ। इस जिन ने कहा, ये कौन है? मैंने कहा, ये जार फूंक करने वाला है। जिन ने कहा, ये कौन है? मैंने कहा, ये जार फूंक करने वाला है। वो मुसलमान कह रहा। जिन बोला, इसे मेरे पास बुलाओ। लिहाजा लिहाजा मैं गया और इसे बुला ले आया। यानी जिन बोला, इसे अमलियात करने वाले को मेरे पास बुलाओ।
تو مسلمان کہنے لگا کہ میں اسے بلایا یکا یک وہ جن چھت پر ایک بہت بڑا اژدہا بن گیا، یعنی یکا یک وہ جن چھت پر ایک بہت بڑا اژدہا بن گیا۔ اس عمل نے دم کیا تو وہ اژدہا تڑپنے لگا، یعنی اس عمل نے دم کیا وہ اژدہا تڑپنے لگا یہاں تک کہ گھر کے درمیانی حصے میں گر پڑا، یعنی وہ جن اژدہے کی صورت میں تھا وہ درمیانی گھر کے اژدہا بن کر اس عمل نے دم کیا تو وہ اژدہا تڑپنے لگا یہاں تک کہ گھر کے درمیانی حصے میں گر پڑا۔ اس عمل نے سانپ سمجھ کر اسے پکڑ کر اپنی زنبیل ٹوکری میں بند کر دیا۔ میں نے اس سے منع کیا تو کہنے لگا یہ میرا شکار ہے، میں اس کو لے جاؤں گا، یعنی وہ عمل نے زنبیل ٹوکری میں بند کر دیا اس جن کو کہ وہ سانپ سمجھ کر اس کو اپنی ٹوکری میں بند کر کے اور مسلمان اسے منع کہتا رہا تو وہ کہنے لگا یہ میرا شکار ہے، میں اس کو لے جاؤں گا۔ میں نے اسے ایک اشرفی دی تو وہ چھوڑ کر چلا گیا۔ اس کے جانے کے بعد اس اژدہے نے حرکت کی اور پہلی والی شکل میں ظاہر ہوا، لیکن وہ کمزور ہو کر پیلا پڑ گیا تھا۔ میں نے اس سے پوچھا تمہیں کیا ہو گیا؟ جن نے جواب دیا عامل نے اسماء مبارک پڑھ کر دم کیا۔ سبحان اللہ۔ وہ جن فرمانے لگا کہ عامل نے اسم پڑھ کر دم کیا اور میرا وہ پیلا پڑ گیا۔ میں نے اس سے پوچھا تمہیں کیا ہو گیا؟ اور جن نے جواب دیا عامل نے اسم مبارک پڑھ کر دم کیا جس سے میری یہ حالت ہوئی۔ مجھے زندہ بچنے کی امید نہ تھی۔ جب تم کنویں میں چیخ کی آواز سنو تو یہاں سے چلے جانا، یعنی اس جن نے فرمایا جب تم کنویں میں چیخ کی آواز سنو تو یہاں سے چلے جانا۔ مغربی مسلمان کہنا ہے میں نے رات میں چیخ کی آواز سنی تو میں گھر چھوڑ کر دور چلا گیا، یعنی مغربی مسلمان کا یہ کہنا ہے کہ میں نے رات کو کنویں سے چیخ کی آواز سنی اور میں گھر چھوڑ کر چلا گیا۔ اسے سنسنی حیرت حقائق سے یہ سیکھنے کو ملا کہ بس اوقات مذاق مہنگا پڑ جاتا ہے۔ غالباً اس جن نے اژدہا بن کر اس عمل کو چھیڑنے کی کوشش کی تھی، یعنی اس جن نے اژدہا بن کر اس عمل کو چھیڑنے کی کوشش کی تھی کہ دیکھو یہ کیا کرتا ہے، مگر وہ عامل اپنے فن میں کامل نکلا اور اس نے اس میں مبارک پڑھ کر ایسا دم کیا کہ اس بیچارے جن کی جان کے لالے پڑ گئے۔ لہذا کسی کو کمزور سمجھ کر چھیڑنا نہیں چاہیے، نیز پتہ چلا کہ گناہوں کی نحوست کے سبب دنیا میں بلائیں اور آفتیں آ سکتی ہیں، جیسا کہ اس عصیب زدہ مکان میں آنے والے شرابیوں اور بدکاروں کو جنات گلا گونٹ کر مار دیتے تھے۔ اس سے گھروں میں فلمیں ڈرامے دیکھنے والے اور طرح طرح کے گناہوں میں مشغول رہنے والوں کو عبرت حاصل کرنی چاہیے کہ کہیں دنیا میں بھی گناہوں کی پادش میں کوئی جن مسلط نہ ہو جائے۔ اور نیزہ یہ بھی معلوم ہوا کہ عبادت و تلاوت سے بلائیں ٹلتی ہیں، جیسا کہ اس پر سرور مکان جن نے نمازی تلاوت کرنے والے مسلمان کو شاگردی اختیار کر لی، یعنی ایک جن نے مسلمان نمازی کی شاگردی اختیار کر لی، لہذا اپنے گھر کو نمازوں تلاوتوں اور نعتوں سے آباد رکھیں اور فلموں ڈراموں گانے بازوں کی نحوستوں سے دور رہیں۔ انشاءاللہ عز و جل برکتیں ہوں گی۔ گناہوں کی عادتوں نے نجات اور عبادت کی تربیت کے لیے